औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, सामाईन मोहतरम, उम्मीद है बख़ैर आफ़ियत होंगे, ईमान के बेहतरीन दर्जे पर होंगे। वीडियो का आगाज़ नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक से। आप सब भी एक मर्तबा मेरे साथ मिलकर दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आली मोहम्मद। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक की 10 रहमतें हम सब पर नाजिल हो चुकी हैं, 10 बलाएं दूर कर दी गई हैं और 10 मुरादें इंशाअल्लाह पूरी कर दी जाएंगी। आज की बहुत प्यारी कहानी अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने की कहानी, अस्तगफिरुल्लाह से हुए गए मोजज़ात की कहानी। अल्लाह पाक से दुआ है कि अगर अभी तक आपकी ज़िंदगी में अस्तगफिरुल्लाह का कोई मिरेकल नहीं हुआ तो जल्द से जल्द आपकी दुआ कबूल हो, अस्तगफिरुल्लाह का मिरेकल हो और आप भी इंशाअल्लाह एक दिन मुझसे अपनी अस्तगफिरुल्लाह की मिरेकल स्टोरी शेयर करेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल। दोस्तों, वीडियो का आगाज़ करने से पहले यानी मिरेकल स्टोरी शेयर करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट जो मैं हमेशा करती हूँ, अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर किया कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती राय का इज़हार भी ज़रूर किया कीजिए। दोस्तों, आज की बहुत प्यारी कहानी एक बहन ने इंडिया से शेयर की है। दोस्तों, ये बहन अब कनाडा में रहती हैं, लेकिन उन्होंने अपने इस्तग़फ़ार की जर्नी शेयर की, किस तरीके से कनाडा पहुंचकर अस्तग़फ़िरुल्लाह की बरकत से इनके मामलात आसान हुए। ये बताती हैं, मेरा ताल्लुक़ इंडिया के शहर कलकत्ता से है। शादी के बाद बेहतर मुस्तकबिल के लिए और अपने आने वाली औलाद की बेहतर मुस्तकबिल के लिए हम लोगों ने कनाडा शिफ्ट होने का फ़ैसला किया। ये बताते हैं, अपना सारा सामान बेचकर, जो भी इनके पास था काफ़ी सारी चीज़ें बेचकर ये लोग कनाडा शिफ्ट हो गए। कनाडा पहुंचने के बाद समझे इन्होंने ज़ीरो से स्टार्ट किया, क्योंकि इनके पास कुछ भी ना था। ये सब कुछ सेल करके कनाडा पहुंचे थे। बहुत मुश्किल के साथ इनके शौहर को एक जॉब मिली। सबसे बड़ा मसला वहाँ रिहाइश का था। बेहद भाग दौड़ करके बहुत परेशानी के बाद एक अपार्टमेंट मिला, लेकिन वो अपार्टमेंट बेहद महंगा था। इनकी सैलरी की एक बहुत बड़ी अमाउंट उस अपार्टमेंट के किराए में चली जाती। ये कहती बहुत दिल जलता जब हमें अपार्टमेंट का रेंट देना पड़ता, लेकिन बहुत मजबूरी थी। वो कहती हैं, 1 महीना इस तरह का भी हमारे ऊपर आया कि रेंट निकालना बेहद मुश्किल हो गया था। पैसों का बेहद मुश्किल से हमने बंदोबस्त किया कि हम आपको बता नहीं सकते। ज़ाहिर सी बात है दोस्तों, जब इंसान दियारे गैर में होता है, कोई अपना नहीं होता, कोई सपोर्टर नहीं होता आपका, तो आपको सब कुछ सारी मुश्किलात को खुद ही फेस करना पड़ता है। कुछ यही इन बहन के साथ भी हो रहा था। ये बताती हैं कि बहुत मुश्किल से हम लोग अपनी ज़िंदगी सरवाइव कर रहे थे। फिर कहती हैं, हमने अपार्टमेंट देखना शुरू कर दिया। ये कहती हैं, हम नमाज के अल्हम्दुलिल्लाह दोनों मियाँ बीवी ही पाबंद थे। ये बताती हैं, घर के लिए हम लोग बेहद परेशान थे और घर ढूंढते फिर रहे थे। अस्तगफिरुल्लाह का इशारा समझे अल्लाह पाक की तरफ से हुआ। एक रात में फेसबुक की स्क्रॉलिंग कर रही थी तो अस्तगफिरुल्लाह से रिलेटेड एक हदीस मेरे सामने आई कि अस्तगफिरुल्लाह की बरकत उसके अंदर लिखी हुई थी। जाहिर सी बात है, हम लोग मुसलमान थे, अस्तगफिरुल्लाह की अहमियत और ताकत का अंदाज़ा तो हमें भी था, लेकिन बहरहाल ये बात हमारे दिमाग में कभी ना आई थी। एक मोटिवेशन मिली इस हदीस को देखने के बाद। मैंने अपने हस्बैंड से ज़िक्र किया और हमने फ़ैसला किया कि इंशाअल्लाह ताला हम दोनों मिलके अस्तगफिरुल्लाह पढ़ा करेंगे। दोस्तों, यहाँ पे एक बात क्लियर करनी थी। बहुत से लोग समझते हैं कि अगर हम खुदा न खास्ता गुनाह कबीरा या बहुत ज़्यादा गुनाह कर चुके हों तो ही हमें इस्तग़फ़ार पढ़नी चाहिए। नहीं, बल्कि हमारे प्यारे आका जान, कायनात के सबसे प्यारे इंसान, सबसे पाक इंसान हर दिन तकरीबन 70 मरतबा अस्तगफिरुल्लाह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के आगे ज़रूर किया करते। अस्तगफिरुल्लाह का मतलब सिर्फ़ अपने गुनाहों से तौबा करना नहीं, बल्कि अस्तगफिरुल्लाह का मतलब अल्लाह पाक से ये भी मदद मांगनी है कि हमें गुनाहों के
اس وجہ سے بھی بچا کے رکھے کہ ہم خدا نخواستہ گناہوں میں پڑ جائیں، یعنی گناہوں کے اسباب سے بھی ہمیں محفوظ رکھے، اور ایسے کاموں سے محفوظ رکھے، ایسی دوستوں سے، ایسی گیدرنگ سے محفوظ رکھے جو ہمیں گناہوں کی طرف لے جائیں، ایسے مواقع ہمیں نہ ملیں جو ہم گناہگار بن سکیں۔ دوستوں چلیے واپس اسٹوری کی طرف چلتے ہیں۔ یہ بہن بتاتی ہیں میرے شوہر جو تھے وہ فوراً ہی راضی ہوئے استغفار پڑھنے کے لیے۔ میرے شوہر نے تقریباً 10,000 مرتبہ روزانہ استغفار پڑھتے، اور میں تقریباً 12,000 مرتبہ، یعنی ہم نے کوشش کری کہ ہم بے حد کثرت کریں استغفر اللہ کی۔ یہ کہتی ہیں کہ جب ہم اپارٹمنٹ دیکھنے کے لیے جاتے، یعنی استغفر اللہ پڑھنے سے پہلے کی بات بتاتی ہیں کہ کچھ اپارٹمنٹ ہمیں بہت اچھے لگتے، جو ہمیں اچھے لگتے، جو سوسائٹی ہمیں اچھی لگتی، اس کا رینٹ بے حد زیادہ ہوتا، یعنی ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے تھے۔ وہ کہتی ہیں کہ جو ہماری رینج میں آ رہے تھے وہ ایریاز اچھے نہیں تھے، اسی تک و دو میں ہم دونوں میاں بیوی لگے ہوئے تھے۔ پھر وہ بتاتی ہیں کہ جب ہم نے استغفر اللہ پڑھنا شروع کیا تو وہ کہتی ہیں میری بہن میں آپ کو کیا بتاؤں کہ کیا معجزہ ہو گیا ہماری زندگی میں، ناقابل یقین معجزہ۔ ہمیں اسی مہینے اتنا اچھی سوسائٹی میں اور اتنا بہترین اپارٹمنٹ ملا، اور وہ بھی ہماری رینج کے اندر، جو ہمارے وہم و گمان سے بھی باہر تھا۔ کہاں ہم دونوں میاں بیوی تھک چکے تھے اپارٹمنٹ دیکھ دیکھ کر، اور کہاں استغفر اللہ کی برکت سے 1 مہینے کے اندر ہی بہترین سوسائٹی میں بہترین اپارٹمنٹ ہماری رینج کے اندر مل گیا۔ یہ سب استغفر اللہ کی کرامات نہیں تو پھر اور کیا ہے؟ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ ایک اور بات جو یہ بہن بتاتی ہیں کہ جب ہم نے استغفر اللہ پڑھنا شروع کیا تو ہم نے بہت رو کر اللہ رب العزت سے دعا کی کہ ہماری کوئی خطا یا کوئی ہمارا گناہ ہے تو آپ اس کو معاف کر دیجئے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم نے تمام گناہوں والے جو اعمال تھے ان کو بھی کرنا چھوڑ دیا تھا، اپنی زندگی کی ڈگر کو بھی چینج کیا۔ اور تیسری بات یہ بتاتی ہیں کہ ہم نماز تو پہلے بھی پڑھا کرتے تھے، لیکن الحمدللہ ہم نے خوب محنت کری اپنے 5 ٹائم کی نماز کو اور اچھے سے پڑھنے اور بہتر بنانے میں۔ استغفار کے ساتھ ہم نے ان ساری چیزوں کا بھی خیال رکھا تو الحمدللہ اللہ رب العزت نے 1 مہینے کے اندر جو ہے وہ ہماری دعا کو قبول کر لیا۔ دیکھا دوستو، آپ نے صرف زبان سے استغفر اللہ نہیں کہنا، اپنی زندگی میں اپنے معاملات میں بھی چینجز لے کر آنی ہیں تاکہ استغفر اللہ مزید بہتر ہو سکے، ہماری دعائیں مزید جلدی یعنی قبول ہو سکے استغفر اللہ کی برکت سے۔ دوستو امید کرتی ہوں آج کی میری کل اسٹوری سے آپ کو بہت زیادہ موٹیویشن ملی ہوگی، اور اگر آپ کے معاملات بھی کچھ زندگی کے ایسے معاملات جو اٹک گئے ہیں، جو نہیں ہو رہے ہیں، انشاءاللہ تعالی جب آپ اس طریقے سے استغفر اللہ پڑھیں گے اور جس طریقے سے دونوں جو میاں بیوی نے عمل کیا اس طریقے سے آپ عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کی دعائیں بھی ضرور قبول ہوں گی، وہ 1 مہینے کے اندر انشاءاللہ آپ کی زندگی میں بھی ضرور میریکل ہوں گے۔ دوستو آج کی ویڈیو کا یہیں اختتام کرتے ہیں۔ ویڈیو میں کچھ بھی اچھا لگا کرے تو ویڈیو کو لائک ضرور کیا کیجئے، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجئے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بے حد خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔